हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के सबसे पहले पैगंबर थे और अबुल बशर थे, यानी फादर ऑफ ऑल ह्यूमन बीइंग्स। वो किस जमाने के अंदर पैदा हुए, यानी दुनिया के बनने के कितने साल बाद, इसका कोई एविडेंस और प्रूफ मौजूद नहीं है। लेकिन तमाम आसमानी और अब्राहमिक रिलीजन का मानना यह है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के सबसे पहले इंसान थे और दुनिया के अंदर जितनी भी आबादी है वो सारी की सारी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से है। चैप्टर नंबर 2, हजरत आदम अलैहिस्सलाम कैसे पैदा हुए। बाइबल और तौरात के अंदर हजरत आदम अलैहिस्सलाम कैसे पैदा हुए उसका कोई जिक्र मौजूद नहीं है, लेकिन कुरान करीम की इन 3 आयतों के अंदर इजमालन इस बात का जिक्र है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी के घड़े से पैदा किया। बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती, लेकिन कुरान के बाद अहादीस और तफसीर की किताबों में, जैसा कि मिशकातुल मसाबिह वॉल्यूम नंबर 1 पेज नंबर 36, मिरकात वॉल्यूम नंबर 1 पेज नंबर 176, तफसीर मजहरी वॉल्यूम नंबर 3 पेज नंबर 213, तारीख तिबरी वॉल्यूम नंबर 1 पेज नंबर 92, इन सारी किताबों में इस बात की एक्सप्लेनेशन दी गई है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कैसे पैदा किया। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि ज़मीन के अलग अलग हिस्सों से अलग अलग तरह की मिट्टी को लेकर आए, और चुनांचे फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तामील करते हुए ज़मीन के अलग अलग हिस्सों से मिट्टी को लाकर पेश किया और फिर उसी मिट्टी को इकट्ठा करके उसका घड़ा तैयार किया, और फिर उसी घड़े से अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। इसी वजह से उनकी औलाद में डिफरेंट कलर, कास्ट और मुख्तलिफ तबीयत के लोग पैदा होते हैं। कोई काला तो कोई गोरा, मिजाज के एतबार से, तबीयत के एतबार से कोई नरम, कोई अच्छे अखलाक और कोई मीठी ज़बान का होता है, तो कुछ लोग सख्त मिजाज, गुस्से वाले और कड़वी ज़बान के होते हैं, और बाज़ इंसान फितरतन पाक और साफ रहते हैं और बाग इंसान गंदगी और नजासत के अंदर मुलव्वस रहते हैं। और ये डिफरेंट उसी बेसिक मटेरियल की वजह से है जिससे हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया था। जब अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा कर दिया तो तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तामील करते हुए तमाम फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, सिवाय शैतान के। शैतान के सजदा न करने की कुरान के अंदर 2 वजह है। उसमें से एक तकब्बुर और घमंड था, और दूसरा ये कि वो अपने आप को ये कहता था कि मैं आग से बना हुआ हूँ और ये आदम मिट्टी से, तो मैं उसको सजदा क्यों करूं। लेकिन बदबख्त शैतान अपने घमंड और तकब्बुर के अंदर ये भूल चुका था कि मैं और आदम दोनों खुदा की मखलूक है। मर्तबा, बुलंदी और पस्ती ये इस बात से तय नहीं होते हैं कि आप किस मादे और खमीर से बनाए और पैदा किए गए हैं, बल्कि ये इन सिफात से तय होते हैं जो खुदा तबारक व तआला की तरफ से आपको वदियत की गई है। जब शैतान ने देखा कि वो नाफरमानी, तकब्बुर और घमंड की बिना पर खुदा की आगोश रहमत से वो महरूम और मरदूद कर दिया गया है, तो उसने बजाय माफी मांगने के अल्लाह तबारक व तआला से कयामत तक जिंदा रहने की और आदम औलाद को, यानी औलाद आदम को गुमराह करने की मोहलत तलब कर ली। जवाब में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जा, मैंने तुझे कयामत तक जिंदा रहने की मोहलत दे दी, लेकिन याद रखना मेरे मुखलिस बंदे कभी तेरे इस बहकावे के अंदर शामिल नहीं होंगे। शैतान के जन्नत के अंदर से बेदखल करने के बाद यहाँ पर एक तीसरे कैरेक्टर की एंट्री होती है, और वो है हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम। हव्वा ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है जिंदा, यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो कि जिंदा थे, उनसे हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया, इसलिए उनका नाम हव्वा पड़ गया, यानी जिंदा से पैदा होने वाली। यहाँ पर एक बात नोट की जाए कि हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पैदा किया गया, इसका जिक्र तो कुरान में मौजूद है, लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदा किया, इसका जिक्र कुरान के अंदर मौजूद नहीं है। बल्कि ये जो लोगों के अंदर मशहूर है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, ये बात बाइबल में मौजूद है और ये एक इसराइली रिवायत है जिसके सही और गलत होने के 50-50% चांसेस है। हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں کو جنت میں بھیج دیا اور حکم دیا کہ یہاں پر رہو اور کھاؤ اور پیو، لیکن اس درخت کے قریب مت جانا اور اس کے پھل کو مت کھانا۔ اب وہ پھل کون سا تھا اس کے بارے میں قرآن اور حدیث دونوں خاموش ہے، اس کی حقیقت کسی کو معلوم نہیں۔ جب وہ دونوں جنت کے اندر چلے گئے تو شیطان نے اپنی پاور اور اپنی مہلت جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو دی تھی اس کو استعمال کرتے ہوئے جنت کے باہر سے اس نے ان دونوں کو وسوسے کے اندر ڈالا اور ان کو کنونس کیا اس بات پر کہ وہ اس درخت کے پھل کو کھاوے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا تھا۔ جیسے ہی ان لوگوں نے ان درخت کے پھل کو کھایا ویسے ہی ان کے بدن پر جو جنتی کپڑے تھے وہ اتر گئے۔ وہ اپنے بدن کو چھپانے کے لیے درختوں کے پتوں کی تلاشوں کے اندر لگ گئے اور انہوں نے یہیں پر اپنی غلطی کو محسوس کیا، اور اس کے بعد نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جنت سے زمین کی طرف بھیج دیا اور یہیں سے انسانی دنیا کا آغاز ہوا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے دنیا میں بھیجا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی بڑی دنیا کے اندر وہ کہاں پر اترے؟ قرآن اور احادیث کے اندر اس بات کا تو ذکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو دنیا کے اندر بھیجا، لیکن کہاں پر بھیجا اس کے بارے میں کوئی وضاحت نہیں کی گئی ہے۔ ہسٹورین کے فیمس اوپینین کے اکارڈنگ حضرت آدم علیہ السلام کو شری لنکا کے اندر اور حضرت حوا علیہ السلام کو سعودی عرب کے ایک شہر جس کا نام جدہ ہے وہاں پر اتارا گیا۔ جدہ عربی کے اندر دادی کو کہا جاتا ہے، اور چونکہ حضرت حوا علیہ السلام ہم سب کی دادی ہے اس لیے اس شہر کا نام جدہ رکھ دیا گیا۔ مستدرک الحاکم، مصنف عبد الرزاق، طبقات الکبریٰ جیسی بڑی کتابوں کے اندر حضرت آدم علیہ السلام کے شری لنکا کے اندر اترنے کا ذکر موجود ہے۔ شری لنکا میں ایک پہاڑ کی چوٹی کے اوپر انسانی قدموں کے نشان موجود ہے جس کی لمبائی 67 اینچ اور چوڑائی 18 اینچ ہے، اور اس پہاڑ کی لمبائی 7000 فیٹ ہے جس کا نام کوہ آدم یعنی حضرت آدم علیہ السلام کے نام پر رکھا گیا ہے۔ لیکن خالص مسلمانوں کے لیے نہیں، بدھزم، ہندوازم، کرسچینٹی اینڈ اسلام، یہ چاروں دنیا کے بڑے مذاہب یہ مانتے ہیں کہ یہ قدموں کے نشانات ہمارے کسی دیوی دیوتاؤں کے ہیں۔ اب یہ بات کتنی صحیح ہے اور کتنی غلط ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے نشان ہے یا پھر نہیں ہے، یہ اللہ ہی کو معلوم ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی شکل و صورت کے بارے میں کوئی بات تحقیقی ہمیں معلوم تو نہیں ہے، لیکن ایک بات تصدیق شدہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی لمبائی یعنی ہائٹ 60 ہاتھ تھی، جس کی تقریباً لمبائی 90 فٹ یعنی 9 مالہ بلڈنگ جتنی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ وہ کیسے دکھتے تھے، کیسی شکل کے تھے، اس بارے کے اندر قرآن کریم اور احادیث کے اندر کسی بھی بات کا کوئی ذکر موجود نہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کی کل 40 اولاد تھی، اور ان میں ہر مرتبہ ایک لڑکا اور ایک لڑکی پیدا ہوتے، جس میں سب سے پہلے قابل اور اکلیمہ پیدا ہوئے، اور اس کے بعد حابل اور لبود پیدا ہوئے، اور سب سے آخر میں عبد المخیص اور ام المخیص پیدا ہوئے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے کے اندر شادی کا کانسیپٹ یہ تھا کہ وہ سب سے پہلا پیدا ہونے والا لڑکا دوسرے پیدا ہونے والی لڑکی سے، اور دوسرے پیدا ہونے والا لڑکا سب سے پہلے پیدا ہونے والی لڑکی سے شادی کرتا۔ اور حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے کے اندر ایگزامپل کے طور پر قابل کی شادی لبود سے اور حابل کی شادی اکلیمہ سے۔ حضرت حوا علیہ السلام کے انتقال کے وقت کل ان کے پوتا پوتی سب ملا کر 40,000 اولاد تھی، اور حضرت آدم علیہ السلام 950 سال وہ اس دنیا کے اندر رہے، اور انہوں نے اس دنیا کے اندر اللہ کے حکم کو نافذ کیا اور اللہ کے دین کی تبلیغ کی، اور 950 سال کی عمر کے اندر وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔